पाकिस्तान की कामयाब सफारतकारी अमरीका ईरान के दरमियान 2 हफ्ते की जंग बंदी हो गई। अब नए हुर्मुज़ को खोलने समेत 10 निकाती एजेंडे पर मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस हवाले से कहा है कि ईरान और अमरीका ने अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर लेबनान समेत मुख्तलिफ खित्तों में फौरी जंग बंदी पर इत्तफाक किया है, जबकि अब नए हुर्मुज़ को खोलने समेत तमाम मामलात पर मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होंगे। इस हवाले से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अब नए हुर्मुज़ में बहरी सफारतकारी और बहरी जहाज़ों के गुजरने के हवाले से ताउन की भी पेशकश करती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मुताबिक ये जंग बंदी फौरी तौर पर नाफिजुल अमल हो चुकी है, जिसे खित्ते में अमन के क़याम के लिए बड़ी पेशरफ्त करार दिया जा रहा है। उन्होंने इस फैसले का खैर मकदम करते हुए दोनों ममालिक की क़यादत का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने ऐलान किया कि ईरान और अमरीका के वफूद जुमा 10 अप्रैल 2026 को इस्लामाबाद में मदऊ किए गए हैं, ताकि तमाम तनाज़ात की हतमी हल के लिए मज़ीद मुज़ाकरात किए जा सकें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि दोनों फ़रीक़ैन ने गैर मामूली फ़हम फ़रासत का मुज़ाहरा करते हुए अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए तामीरी किरदार अदा किया है। अमरीका ईरान के दरमियान मुमकिना जंगबंदी में पाकिस्तान की इस बड़ी सफारती कामयाबी भारत में इस पेशरफ पर शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। बाद तजज़ियाकारों ने अपनी हुकूमत की खारजा पॉलिसी को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय मुबस्सिरीन ने कहा कि पाकिस्तान ने हालिया बहरान में अहम सालिसी किरदार अदा किया, जिसके बाइस आलमी सतह पर इसकी सफारती हैसियत मजबूत हुई है। भारतीय तजज़ियाकारों ने इस तनाज़ुर में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की पॉलिसियों पर भी सख्त सवालात उठाए हैं। तजज़ियाकारों ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान का किरदार नुमायां नजर आ रहा है, जबकि भारत पस मंजर में चला गया है। दूसरी जानिब ईरान अमरीका इसराइल जंगबंदी में सालिसी में अहम किरदार अदा करने पर चाइना, सऊदी अरब, कतर, बहरीन, खलीजी ममालिक, यूरोपीय यूनियन, फ्रांस, बरतानिया और दुनिया भर से पाकिस्तान के लिए तहनीती पैगामात मौसूल हो रहे हैं। आलमी रहनुमाओं की जानिब से ईरान अमरीका जंगबंदी के हवाले से पाकिस्तान की कोशिशों को खूब सराहा गया है और दुनिया में अमन के हवाले से इसे बड़ी पेशरफ करार दिया गया है। ईरान में अमरीका और ईरान के दरमियान जंगबंदी के बाद खुशी की लहर तोड़ गई है। शहरियों ने सड़कों पर निकलकर जश्न मनाते हुए पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया और पाकिस्तानी परचम उठाकर सड़कों पर बड़ी तादाद में ईरानी शहरी निकल आए हैं। सोशल मीडिया पर सामने आने वाली वीडियोस और तस्वीर में ईरानी आवाम को पाकिस्तानी परचम उठाए खुशी का इजहार करते हुए देखा जा सकता है। इस वक्त तेहरान समेत मुख्तलिफ शहरों में जश्न का समा है। पाकिस्तान की सफारती कोशिशों के नतीजे में ईरान और अमरीका के दरमियान जंग बंदी मुमकिन हुई है, जिससे खित्ते में बढ़ती कशीदगी में भी कमी आई है। तजज़ियाकारों ने कहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के बरवक्त इक़दामात ने मुमकिना बड़े तसादम को न सिर्फ टाल दिया, बल्कि लाखों अफराद को मुमकिना तबाही से भी बचाया है। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से सख्त मौक़िफ़ और धमकियों के बायस खित्ते की सूरत हाल इंतहाई कशीदा हो चुकी थी। ऐसे हालात में फौरी जंगबंदी पाकिस्तान की बड़ी सफारती कामयाबी करार दी जा रही है। और अभी आपको अपडेट करेंगे वॉलंटियर इन पॉलिस प्रोग्राम के तहत इंटर्नशिप प्रोग्राम के 27वें बैच का इनेकाद। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ की तलबा की पुलिस लाइन किला गुजर सिंह आमद। DIG ऑपरेशन मोहम्मद फैसल कामरान की हिदायत पर SP ARF मोहम्मद वारिस ने तलबा के वफद से प्रोफेशनल पुलिस वर्क के हवाले से इजहार ख्याल किया। DSP हेड क्वार्टर्स बाबर शौकत, इंस्पेक्टर लाइन रजा जाकिर, लाइन अफसर एहसानुल हक भी मौजूद थे। यादगार शुहदा और पुलिस लाइन पर सलामी पेश की गई। SP हेड क्वार्टर मुनज़्ज़ा करामत ने कहा कि तलबा के वफद को हजूम से बचने के लिए ARF के खुसूसी दस्ते ने अमली नमूना पेश किया। तलबा के वफद को फायरिंग रेंज पर फायर प्रैक्टिस करवाई गई। तलबा को दौरान इंटर्नशिप कम्यूनिटी पॉलिसिंग, पुलिस वर्किंग, पुलिस खिदमत मराकिज़, ट्रेनिंग सेंटर, ARF एलीट सेंटर और खुली कचहरी के ऑपरेशन विंग के हवाले से, जबकि सेफ सिटी स्पेशल ब्रांच, ट्रैफिक एंड डॉल्फिन फोर्स, वीमन सेफ्टी ऐप, पुलिस और अवाम के दरमियान बेहतर रवाबित के हवाले से उमूर प्रोग्राम का हिस्सा हैं, उन पर ब्रीफिंग दी गई। तमाम तर सरगर्मियों को तलबा के वफद ने खूब सराहा और पंजाब पुलिस के इंतजाम पर शुक्रिया अदा किया। जेट वेलफेयर एसोसिएशन इस्लामाबाद में ईद मिलन पार्टी का कामयाब प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। चौधरी शफकतुल्लाह वड़ाइच, सदर डेमोक्रेटिक वर्कर फेडरेशन, तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा किया गया। जेट बरादरी इस्लामाबाद और रावलपिंडी की बड़ी तादाद में दोस्तों की शिरकत, बिलखुसूस चौधरी मोहम्मद आजम चट्ठा, जस्टिस रिटायर, चौधरी मोहम्मद यासीन, सेक्रेटरी जनरल CDA मजदूर यूनियन CBA, अतमस गोंदल लंबरदार, शाहिद रफ़ीक बाजवा, चौधरी इम्तियाज़ चेयरमैन जेट वेलफेयर एसोसिएशन इस्लामाबाद, कर्नल जफ़र चहल, चौधरी मुबशिर अली वड़ाइच, सफदर हुसैन साही, चौधरी इशफाक वड़ाइच, चौधरी इकराम वड़ाइच, चौधरी नवीद सना वड़ाइच, मोहम्मद अब्दुल गफ़ार चीमा ताबिश,
نصیب وڑائچ، محبوب جٹ، چودھری مختار احمد وڑائچ، میزبان طارق علی ورک، بریگیڈیئر ریٹائر جاوید اقبال چیمہ، اعجاز چیمہ، چودھری شفقت اللہ وڑائچ، صدر ڈیموکریٹک ورکر فیڈریشن چودھری شفاقت علی، زبیر افضل وڑائچ، چودھری رفیق وڑائچ، محمد جنید چھینا، نصیر چھینا، حمید چھینا، چودھری افتخار وڑائچ، چودھری فاروق، چودھری انصر وڑائچ، چودھری وسیم افضل، عامر ساہی اور دیگر بڑی تعداد میں دوستوں کی شرکت۔ اس موقع پر تمام دوستوں کی خوشحالی اور تندرستی کے لیے دعا کی گئی۔ محترم بھائی چودھری مختار احمد وڑائچ کی مہمان نوازی کا شکریہ ادا کیا گیا۔ میزبان ٹیم کے مبشر علی وڑائچ اور زبیر افضل وڑائچ کا بھی شکریہ ادا کیا گیا۔ CCTV فوٹیج کی مدد سے موٹر سائیکل چور گینگ گرفتار کر لیا گیا۔ شالیمار پولیس نے ملزمان کو مدینہ کالونی روڈ سے ٹریس کر کے گرفتار کیا۔ ملزمان ریکی کرتے اور بغیر لاک کھڑی موٹر سائیکلیں چرا کر فرار ہو جاتے۔ SP سول لائن چودھری اسر علی نے بتایا، ملزمان چند روز قبل موبائل شاپ کے باہر کھڑی موٹر سائیکل لے کر رفو چکر ہوئے۔ ملزمان کا گن پوائنٹ پر متعدد وارداتیں کرنے کا اعتراف، 2 چوری شدہ موٹر سائیکل، پسٹل اور موبائل فون بھی برآمد۔ ملزمان علی اور وقاص کے خلاف مقدمہ درج، مزید تفتیش جاری ہے۔ SP سول لائن نے کہا ہے کہ اسٹریٹ کرمنلز کے خلاف خصوصی کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ ڈیفنس بھی پولیس کی بڑی کارروائی، غیر ملکی فلپائنی خاتون کو ہراساں اور نازیبا حرکات کرنے والا اوباش گرفتار۔ SHO ڈیفنس بی کا 15 کال پر فوری رسپانس، گھر سے باہر غیر ملکی خاتون کو دیکھ کر ہراساں کرنے والے ملزم حسنین کو گرفتار کر لیا گیا۔ SP کینٹ کی ہدایات پر ڈیفنس بی پولیس نے متاثرہ غیر ملکی خاتون کے شوہر کی درخواست موصول ہونے پر نامعلوم کے خلاف مقدمہ درج کیا تھا۔ DIG آپریشن کی جانب سے SP کینٹ کو ملزم گرفتار کرنے کے لیے اسپیشل ٹاسک سونپا گیا۔ انہوں نے فوری طور پر گرفتاری کے لیے ٹیم تشکیل دی۔ چند گھنٹوں کی کاوش کے بعد SHO ڈیفنس بی محمد بلال نے پولیس ٹیم کی ہمراہ ملزم حسنین کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کیا۔ SP کینٹ کی جانب سے SHO ڈیفنس بی اور ہمراہی پولیس ٹیم کے لیے تعریفی اسناد کا اعلان۔ انہوں نے کہا، خواتین پر تشدد یا ہراسگی کرنے والے افراد کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ پولیس افسران کی صحت اولین ترجیح ہے۔ DIG آپریشن محمد فیصل کامران کی ہدایات پر پولیس افسران اور جوانوں کی ویلفیئر کے لیے اقدامات۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال پولیس لائن میں میو ہسپتال سے مختلف امراض کے ماہر ڈاکٹرز روزانہ کی بنیاد پر ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں۔ گردوں کی بیماریوں کے ڈاکٹر پولیس لائن ہسپتال میں ڈیوٹی انجام دیں گے۔ SP منزہ کرامت نے بتایا کہ آج ناک کان گلا کے ماہر ڈاکٹر بھی مریضوں کے لیے موجود ہوں گے، جبکہ گائناکالوجسٹ، ڈینٹسٹ، فزیوتھراپسٹ، جلد کے ڈاکٹر بھی چیک اپ کے لیے موجود ہوں گے۔ پولیس افسران اور جوان اور فیملیز پولیس لائن ہسپتال میں ڈاکٹر سے فری چیک اپ کروا سکتے ہیں، جبکہ لیبارٹری ٹیسٹ، ایکس رے کی سہولت بھی موجود ہے۔ پولیس افسران کی ہیلتھ کے حوالے سے ہمیشہ کوشاں ہیں۔ جسمانی طور پر فٹ افسران اور جوان ہی عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت تیار ہوتے ہیں۔ لاہور سے اپڈیٹ کریں گے۔ ہیر کے علاقہ اصل گروکوے میں 2 نامعلوم موٹر سائیکل سوار کا دودھ دے کر واپس آتے ہوئے شہری زمان کو فائرنگ سے زخمی کرنے کا واقعہ۔ SP کینٹ SHO ہیر سمیت بھاری نفری موقع پر پہنچے۔ زخمی زمان کے دائیں ٹانگ پر فائر لگا، جسے طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں حالت خطرے سے باہر ہے۔ SP کینٹ اختر نواز نے زخمی شہری کی اسپتال میں عیادت کی اور خیریت دریافت کی۔ ڈاکٹر کو بہتر علاج کی ہدایات۔ متاثرہ شہری کی مدھیت میں 2 نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ SP کینٹ اختر نواز نے SHO ہیر کو فوری ملزم ٹریس کر کے گرفتار کرنے کی ہدایات کرتے ہوئے کہا ہے کہ جلد ملزمان کیفر کردار تک پہنچائے جائیں گے۔ لاہور سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ ریلیشن شپ مینیجر MCB بینک عمیر علی کی دعوتی ولیمہ کی پروقار تقریب شاندار انداز میں منعقد ہوئی۔ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے معززین شریک تھے۔ اس موقع پر بانی اور مرکزی چیئرمین نیشنل یونین آف جرنلسٹ محمد احسان مغل نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ دیگر نمایاں شرکاء میں سید مبین الاسلام شاہ، علامہ سید ذیشان شاہ ہاشمی، بلال مغل، محمد شہباز، بلال یوسفی، فضل الرحمان، مرزا عبید، مرزا عبد الرحمان، سید سبحان شاہ اور طیب طاہر شامل تھے۔ تقریب میں شریک مہمانان گرامی نے نوبیاختہ جوڑے کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ SP سول لائن چودھری اسر علی کی زیر صدارت سول لائن ڈویژن کا اجلاس۔ ڈویژن کے SDPOs SHOs کی شرکت۔ اجلاس میں SHO سے رواں ماہ کی کارکردگی کے حوالے سے پوچھ گچھ کی گئی۔ اجلاس میں جرائم کے خاتمہ، اسٹریٹ کرائم کی روک تھام کے حوالے سے جائزہ لیا گیا۔ کرائم کے حوالے سے زیرو ٹالرنس پالیسی پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت۔ ناقص سپرویژن کارکردگی پر شوکاز نوٹسز بھی جاری۔ ریکارڈ یافتہ اشتہاریوں، عدالتی مفروران کے خلاف کارروائیاں تیز کی جائیں۔ ڈویژن میں سنیپ چیکنگ، ناکہ بندی کو یقینی بنانے کی ہدایات۔ SP سول لائن چودھری اسر علی نے کہا، کائٹ فلائنگ کی روک تھام کے لیے دوران پیٹرولنگ خصوصی توجہ دی جائے، جبکہ جعلی، بغیر نمبر پلیٹ، فلیشر لائٹ، ریوالونگ لائٹس والی گاڑیوں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کیا جائے۔